कि बाज़ औक़ात इंसान मुख्तलिफ अमलियात करता है, लेकिन उनका असर नहीं हो पाता। बाज़ औक़ात असर होता है, लेकिन चंद दिनों में ही असर कम हो जाता है। हाँ, बहुत से हमें ऐसे मैसेजेस वगैरह मिलते रहते हैं जिसमें ये शिकायत की जाती है कि आपके अमल ने असर किया, चंद दिन असर रहा, लेकिन असर ख़त्म हो गया। बात पूरी समझनी है, पूरी वीडियो देखनी है, चाहे हमारा अमल करें चाहे किसी का करें, लेकिन वीडियो देखेंगे तो अमल से फ़ायदा मिलेगा। सिर्फ ये बात काबिल गौर आपने रखनी है कि अमल अमल होना चाहिए, अपनी तरफ से बताया हुआ तावीज़ वजीफ़ा ये नहीं होना चाहिए, फिर वो बातें ही होती है, फिर असर नहीं होगा। भाभी बाज़ औक़ात इंसान अमल करता है, फ़ायदा नहीं मिलता, या तो कोई गलती होती है या भी यकीनी होती है कि होगा असर नहीं होगा, इंसान वैसे ही चेक कर रहा होता है, या इंसान नापाकी में अमल कर लेता है, या बाज़ अमलियात जिनका राज जो है किसी को बताना नहीं होता, इंसान बता देता है, फिर भी फ़ायदा नहीं होता। मेडिसिन बताएंगे वहाँ आपको कुछ जानता नहीं होता, जहाँ इंसान नज़रों में आ जाए वहाँ पे फ़ायदा नहीं मिलता। इन तमाम बातों से बचने के लिए जो अब आज मैं यहाँ पे अमलियात अब बताऊंगा, वो अमलियात अगर आपसे अल्लाह ना करे कोई गलती हो जाती है, बस बावजू होके करेंगी, माहवारी में बहने ना करें, तो इंशाल्लाह अगर कोई गलती हो गई हो या अमल का असर उसके ख़त्म हो जाता है, इंसान अमल करता है लेकिन चंद दिनों में ही असर जाता रहता है, तो आज की वीडियो आपके लिए वो अमलियात इंशाल्लाह बताऊंगा जिनके करने से आपके अमल का असर ख़त्म भी नहीं होगा और उसकी ताकत बढ़ जाएगी। फ़र्ज़ करें अगर कोई अमल था वो आप करते हैं, 20% तक आपको फ़ायदा मिलता है, आप करेंगे इस अमल के बाद जो बताऊंगा अमलियात के बाद, तो आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, 100% मिलेगा इंशाल्लाह। जैसे ये पहला नक्शा आपको नज़र आ रहा है, इसको कहा जाता है कि जब इंसान कोई अमल करने लगे, कोई वजीफ़ा या तावीज़, तो इसको नकल करके अपने पास रख ले। अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से उसके अमल का असर बढ़ जाएगा। नियत करके रखे, चाहे कोई अमल करे, सिर्फ सिफली अमलियात के लिए नहीं है अमल, जो हमारे अमलियात ख़ास तौर पे बताए जाते हैं उनके साथ करेगा, फ़ायदा मिलेगा, बरकत है इंसान को, इसलिए इसका फ़ायदा भी लाजम मिलता है। कभी ऐसा नहीं देखा गया कि इंसान इस अमल के साथ कोई और अमल करे उसका फ़ायदा ना मिला हो। ये जो आपको नक्श मुबारक नज़र आ रहा है, ये मुकम्मल आपने नक्श देख लेना है। ये 9 खानों का सिर्फ नक्शा, 9 खाने बनाए जाते हैं, उसमें ये अल्फाज लिख दिए जाते हैं। ये कोई लंबा नहीं है, कोई ये नहीं कि सारा दिन बैठ के आपने करते रहना। इस नक्श की ये तासीर है, अगर इसको आप अमल करने लगे हैं तो आपने मुसल्ले के ऊपर बैठ जाना, जाए नमाज के ऊपर, उसके ऊपर इसके दाएं कोने पे, राइट कोने पे, कॉर्नर पे आपने इसको नीचे रख देना। बाज लोग इसके ऊपर रख देते हैं, बाज नीचे रख देते हैं। ऊपर रखें तो इसके ऊपर गिलास या कोई ऐसी चीज रख दें कि उड़े ना, हिले ना। कहा जाता है कि जब इंसान उस जाए नमाज पे बैठ के को वजीफा पढ़ेगा या किसी तावीज़ को अपने हाथ से नकल करेगा, तो उसकी ताकत कई गुना बढ़ जाती है। आमिल हजरात आमतौर पर ये अमल करते हैं और अल्लाह के फजल से उसके जो भी वो अमल करें उनका असर बढ़ जाता है। ये राज कोई नहीं बताएगा, जो आज हम आपको बता रहे हैं ये सिर्फ हमारे चैनल्स पे ही बताए जाते हैं। इसीलिए हमारे कुरैशी साहब चैनल पे 10 लाख सब्सक्राइबर आ चुके थे, जिसे हैक किया गया था, अब दोबारा दिया गया, लेकिन वक़्त कम मिलता है, वहाँ पे चाल वाले तवीज़ात दिए जा रहे हैं। लेकिन पहले जैसे 3 वीडियो रोजाना कोशिश की जाती थी देने की, अब वक़्त ज़रा कम होता है। तो अल्लाह के फजल से उस चैनल पे लोगों के इस तादाद में आने का मकसद यही था कि उन्हें फ़ायदा मिलता था और वजह भी यही थी। तो ये नक्श जब आप करेंगे तो इंशाल्लाह जैसे आमिन अमल करते हैं, आप उन्हें लाखों रुपए देते हैं, उनके अमलियात असर करते हैं, उनको पैसे दे के अमल करवाया जाए असर करेगा, वैसे खुद किया जाए बाज़ का असर नहीं करता। इंशाल्लाह इसको जैसे बताया जा रहा है वैसे करेंगे, आपके अमलियात भी पावरफुल हो जाएंगे। इसको एक अमल के लिए नहीं, तो आप बना के रख लें, अलमारी में बाद में रख दिया करें, कोई भी अमल किया करें, इसको जैसे तरीका बताया गया वैसे जाए नमाज के कॉर्नर पे रख दिया करें।
آپ کو ہر عمل کا فائدہ لازم ملے گا، ناکامی کے چانس نہ ہونے کے برابر ہو۔ اس نقش کی طرف جانے سے پہلے آپ سے میں گزارش کروں گا، ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے تو یہ آپ سے گزارش ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج اپنے نام کے ساتھ بول کے چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے لیکن ضرور جواب دیا جاتا ہے۔ وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، سیدھی ویڈیو کے درمیان میں بتا دیا جاتا ہے۔ یہاں پہ ایک لفظ جو ہے وہ آپ کو ہو سکتا ہے واضح یہاں پہ نظر نہ آ رہا ہو، تو اسی کے لیے میں اس کو ذرا قریب یہ دیتا ہوں تاکہ آپ کو یہ سمجھایا جا سکے۔ یہ لفظ جو ہے یہ میم اور یہ سین لام میم ہے۔ یہ پرنٹنگ کا مسئلہ تھا تو میں نے آپ کو اسی وجہ سے بڑا قریب کر کے دکھا دیا ہے۔ اس نقش کو یہ کیا جاتا ہے، عامل جو ہوتا ہے اس کو اپنے دائیں بازو پہ مان رہتا ہے، رائٹ آرم پہ۔ جب اس کے بعد عمل بھی کیا جاتا ہے اس کی طاقت بڑھا دیتا ہے۔ جیسے جیسے عملیات کیے جاتے ہیں عامل عام طور پہ اس کو باندھ کے رکھتے ہیں، ان کی طاقت بڑھتی ہے۔ ان کو جو بعض عملیات ہوتے ہیں وہ الٹے پڑ جانے والے ہوتے ہیں، ہمارے چینل پہ ایسے نہیں بتائے جاتے عملیات، جو بتایا بھی جائے اس کا بتا دیا جاتا ہے کہ اس کا یہ نقصان ہو سکتا ہے، وہ نقصان نہیں ہوتا۔ اس وجہ سے اس کو عامل اپنے دائیں بازو پہ باندھ کے رکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ یہ بھی کیا جاتا ہے کہ مہینے میں ایک دفعہ بدھ کے دن، وینسڈے کے دن، آپ نے بڑا گوشت جو ہوتا ہے، بیف جو ہوتا ہے، گائے کا بھینس کا نہیں، اس کا ایک ٹکڑا صدقہ بھی کرنا ہوتا ہے۔ ایک ٹکڑا چاہے ایک چھوٹی سی بوٹی لینا، ایک ٹکڑا لینا، اس کو پرندوں کو ڈال دیں، کسی بھی جاندار کو ڈال دیں، اپنے سر کے اوپر 7 دفعہ گھما کے 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے اسے پھینک دیا کریں، چاہے گھر میں گوشت لا کے رکھ لیں۔ انشاءاللہ ایسا کرنے سے آپ کے عملیات کی طاقت کئی گنا بڑھ جائے گی، آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ آپ جہاں کئی عمل کرتے تھے اثر نہیں ہوتا تھا، وہاں پہ اثر ہوگا، اور جب آپ عمل کریں گے آپ کو فائدہ ملے گا، آپ خود گوشت وغیرہ بھی لا کے رکھا کریں گے، آپ کو ایک شوق تجسس بڑھے گا کہ میرے عملیات کام کرتے ہیں۔ خاص عمل ہے، ضرور آزمائیے گا۔ چال اس کی بھی نہیں ہے، پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، ہاتھ سے بھی نقل کیا جا سکتا ہے، لیکن عام طور پہ یہی کہا گیا ہے کہ عمل وہی ہوتا ہے زیادہ طاقتور جو ہاتھ سے نقل کر لیا جائے، کیونکہ جب عمل آپ اس طاقتور تعویذ کو اپنے دائیں بازو پہ باندھ کے یا جو دیگر عملیات بتائے گئے ہیں وہ اپنے پاس رکھ کے کرتے ہیں ہاتھ سے، جیسے جائے نماز کے نیچے رکھے جانے والا بتایا، تو اس کی کئی گنا طاقت بڑھتی ہے۔ پرنٹ نکلوائیں گے تو وہ اس کی تاثیر تھوڑی بدل جاتی ہے۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے تمہاری طرف سے صرف چینل سبسکرائب کرتے ہیں۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام ویسے بھی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے، اور جو دعائیں ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بدل دیتی ہیں۔ تو چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، اور دوسرا چینل قریشی صاحب دوبارہ کھولا گیا ہے، اس پہ بھی آپ نے ضرور جانا ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات بھی آ جائیں گے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے۔